किसी मर्द हुनरमंद ने कहा था कि अजल से कोई बला है मेरे ताक़ुब में, किसी के हाथ मुसलसल बचा रहे हैं मुझे। नाज़रीन ग्रामी, इस दुनिया पर इससे कबल भी कई दफ़ा ऐसा वक्त आया है जब जदीद साइंस के नाखुदाओं ने ये पेशगोइयां की कि अगर फलां सितारा जो कि दौरान गर्दिश ज़मीन के इंतहाई करीब से गुजरेगा तो उसकी वजह से एक बहुत बड़ा खतरा मौजूद है कि वो ज़मीन के साथ टकराए और अहले ज़मीन को एक बड़ी तबाही का सामना करना पड़े। लेकिन ये मानना पड़ेगा कि इन तमाम खतरों के बावजूद अगर अब तक ये कायनात महफूज है तो ज़रूर कोई नादीदा कुव्वत है जो कि मुसलसल इसको ऐसे हादसात से बचा रही है। जबकि दूसरी जानिब अगर आपकी यादाश्त ज़्यादा कमज़ोर नहीं तो बरसों पहले एक अमरीकी सदर का ये खिताब भी आपको याद होगा जिसमें रेगन ने कहा था कि हमारी ज़मीन को बाहर की दुनिया से कई तरह के तबाहकुन खतरात दरपेश हैं, जिनमें खलाई मखलूकात की तरफ से मुमकिन हमले के अलावा खलाई दुनिया में जन्म लेने वाली वो तब्दीलियां भी हैं जो कि हमारे इस ज़मीनी मस्कन पर असर अंदाज होकर इसकी तबाही का सबब बन सके। सो अगर ऐसा हुआ तो सब इंसान बामी तौर पर हजार इख्तिलाफ रखने के बावजूद एक हो जाएंगे। लिहाजा ये वक्त का एक ताकतवर तकाजा है कि हर मुमकिन तरीके से एक आलमी निज़ाम का वजूद मुमकिन बनाया जाए ताकि हम सब मिलकर इन आने वाली मुमकिन आफात का मुकाबला कर सकें। अमरीकी सदर के इस खिताब के मंदरजात याद दिलाने का मकसद सिर्फ इतना ही था कि आलमी निज़ाम की ये मखसूस फिक्र जो कि ना जाने इनके शैतानी दिमाग में कब से पल रही है कि मंजिल को समझा जा सके। नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल रियल वर्ल्ड को, जिसने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो के लिए आमदा 3 नवंबर के अमरीकी इंतखाबात को मौज़ूए सुखन बनाने की कोशिश की है, जिनको रुकवाने और मखसूस यहूदी मुफादात की तकमील के लिए मौजूदा सदर को ही कायम रखने के लिए एक ऐसा खौफनाक मंसूबा तैयार किया गया है जो कि न सिर्फ दुनिया में एक बड़ी बर्बादी बल्कि इन इंतखाबात को मुलतवी करने का सबब भी बन सके। नाज़रीन ग्रामी, नासा की एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक ये खबर सामने आई है कि आमदा 2 नवंबर को एक स्काई लैब जमीन के इंतहाई करीब से गुजरने वाला है, जो कि अगर अपने रास्ते से थोड़ा सा भी भटक जाए या जमीन की कशिश उसे ऐसा करने पर मजबूर कर दे तो वो इसके साथ टकराकर किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। जबकि दुनिया के वो तज्जिया निगार जो अमरीकी और यहूदी फिक्र से आगाह होने के नाते जानते हैं कि अगर आमदा इंतखाबात में ट्रंप को नाकामी का सामना करना पड़ा तो उनकी मंजिल मजीद कई साल दूरी तक जा सकती है कि हसूल के लिए खुफिया साजिश तैयार की गई है, जिसके मुताबिक नासा को मजबूर किया जा रहा है कि वो 2 नवंबर को बज़ाहिर अपने खलाई जहाज़ों को इसलिए भेजे कि वो इस स्काई लैब को अपने जदीद हथियारों की मदद से तबाह कर दे, जबकि पसे पर्दा ये कोशिश की जाएगी कि किसी तरह उसे ज़मीन के साथ टकराने पर मजबूर कर दिया जाए, जिसकी वजह से एक बड़े हादसे के बाद न सिर्फ 3 नवंबर को होने वाले अमरीकी इंतखाबात को मुलतवी करके ट्रंप की हुकूमत को तूल दिया जा सके, बल्कि दुनिया को भी ये बावर करवाया जा सके कि चूंकि हमारी दुनिया इस वक्त खलाई तब्दीलियों की बदौलत शदीद खतरात से दोचार है, सो ये वक्त का तकाजा है कि हम इस जमीन के बासी सब लोग बाहमी इख्तिलाफात को भुलाकर एक आलमी हुकूमत के क़याम पर रजामंद हो जाए, जो कि दुनिया भर के मुश्तरका वसाइल को बरूए कार लाते हुए इन मुमकिन आफात का मुकाबला कर सके, जो कि मुस्तकबिल करीब में हमारे दरवाजे पर दस्तक देती महसूस हो रही है। नाज़रीन ग्रामी, अब इस बात में जरा भर भी शक की गुंजाइश मौजूद नहीं कि दुनिया का ये मकार टोला इस शैतान अजीम की आमद और इफ्तिताह के लिए मुसलसल जदोजहद में मसरूफ है, जिसको दजाल अकबर के नाम से मौसूम किया जाता है। और इस बात से भी इख्तिलाफ मुमकिन नहीं कि किसी भी अमरीकी सदर की कामयाबी में इसराइली और अमरीकी यहूदियों की माली सियासी आनत का एक बहुत बड़ा किरदार होता है। और यही वजह है कि हमेशा इंतखाबात से कबल अमरीकी सदूर अपनी दूसरी बार कामयाबी के लिए खास तौर पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के साथ अपनी साबका कारकर्दगी का हवाला देते हुए आइंदा भी वफादारी का यकीन दिलाते हैं। और यही वो लम्हात होते हैं जब इसराइली यहूदी उसके सामने अपने अगले 4 साल का मंसूबा रखते हुए ये इत्मीनान लेते हैं कि वो अगले इंतखाबात में कामयाब होकर सुपर पावर के वसाइल और असर रसूख को उनके लिए इस्तेमाल करने का पाबंद होगा। और अब नाज़रीन, ट्रंप के इक़्तिदार का आखिरी साल अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, जबकि आमदा 3 नवंबर को सदारती इंतखाबात का ऐलान भी हो चुका है। लेकिन अगर नजरियाती तौर पर देखा जाए तो ट्रंप का मद्दे मुकाबिल जो बाइडन इसराइल मुखालिफ कुव्वतों के लिए ना सिर्फ ज्यादा काबिल कबूल है बल्कि एक ताकतवर सियासी हरीफ भी है, जो कि अपनी हम ख्याल अमरीकी और गैर अमरीकी कुव्वतों के ताउन के साथ
اپنی انتخابی مہم چلانے میں مصروف ہے۔ بلکہ اگر آپ ٹرمپ کے خطابات کو دیکھیں تو اس نے بھی ایک موقع پر یہ الزام لگانے کی کوشش کی تھی کہ جو بائیڈن بطور امریکی صدر چین کے لیے قدرت کا ایک انمول تحفہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ غور کریں تو موجودہ صدر کے شب و روز اپنے انتخابات سے بھی کہیں زیادہ اسرائیلی مفادات کے حصول میں صرف ہو رہے ہیں، جن کی بدولت آج وہ اس قابل ہے کہ کل امریکی عوام کے سامنے یہ کہہ سکے کہ میں نے UAE اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے معاہدے کی صورت میں امن کا ایک عظیم تحفہ دنیا کے حوالے کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، یہ غیر متنازع حقیقت ہے کہ اسرائیل کا اگلا قدم مسجد اقصی کی شہادت اور اس کی جگہ تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر ہے، جس کے بعد ہی وہ گریٹر اسرائیل کے خواب کی مجسم تعبیر پا سکتے ہیں۔ اور ٹرمپ یہودیوں کی ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے نہ صرف اپنی بیٹی کو ایک یہودی کشنر کے نکاح میں دے چکا ہے، بلکہ اس کا داماد دن رات اپنے آقاؤں کی ہدایات کے مطابق عرب دنیا کو سیاسی طور پر مفتوح کرنے کے مشن پر بھی کام کر رہا ہے۔ پیارے دوستوں، ہم ایک دفعہ پھر واپس پلٹ کر اپنی گفتگو کے اس نقطہ آغاز کی طرف جائیں گے جس کے مطابق 2 نومبر کو ایک اسٹیرائڈ کا گزر زمین کے انتہائی قریب سے ہونے والا ہے، اور خلائی سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس نے اپنا رخ ذرا بھی تبدیل کر لیا تو پھر یہ اہل زمین کے لیے ایک بڑی تباہی لا سکتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف دیکھا جائے تو اسرائیلی مشن کے مطابق اگر مسجد اقصی کی شہادت جیسا مذموم قدم اٹھا لیا گیا اور اس کی جگہ تھرڈ ٹیمپل تعمیر کرنے کی کوشش کی گئی تو مختلف احادیث کی روشنی میں یہ بھی دنیا کی ایک ایسی تباہی کی طرف اشارہ ہوگا جس میں اگر کسی انسان کے 100 بیٹے ہوں گے تو ان میں سے 99 اس جنگ کا رزق بن جائیں گے۔ گویا دونوں صورتوں میں ہماری یہ دنیا اب اس تیسری عالمگیر جنگ کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، جب تینوں بڑے مذاہب کے ماننے والے یعنی مسلمان، عیسائی اور یہودی باہم آمادہ جنگ ہو سکے۔ اگر نیتن یاہو اور ٹرمپ کی یہ سازش کامیاب ہو بھی جائے اور موجودہ امریکی صدر کو ہی دوبارہ کرسی صدارت یا طوالت اقتدار حاصل ہو جائے تو بھی انجام کار یہ اسی خوفناک جنگ کی راہیں ہموار کرنے کے مترادف ہوگا۔ ناظرین گرامی، وہ سیاسی تجزیہ نگار ہوں، عالم اسلام سے تعلق رکھنے والے دینی علماء ہوں، یہودیوں کے ربی ہوں یا عیسائی برادری کے مذہبی علماء، ان سب کا اس بات پر اتفاق موجود ہے کہ زمانہ آخر میں دجال کا خروج ہونا ہے اور جناب عیسیٰ علیہ السلام کی آمد طے ہے۔ یہ الگ بات کہ یہ تینوں گروہ انسانی ان شخصیات کے کردار اور مقام و مرتبے کے بارے میں الگ الگ نظریات رکھتے ہیں، مگر ان سب کے مطابق اب ہم تاریخ انسانی کے اس موڑ پر پہنچ چکے ہیں جب کسی وقت بھی دنیا ایک بڑی جنگ کے مراحل سے گزر کر نہ صرف انتہائی مختصر ہو جائے گی بلکہ دجالی نظام کے رائج اور پھر جلد ہی جناب عیسیٰ علیہ السلام کی صورت میں انسانیت کا نجات دہندہ آ جائے گا، جس کے عہد مقدسہ میں حدیث کے مفہوم کے مطابق نہ صرف تمام انسان ایک ہی دین اسلام پر قائم ہوں گے بلکہ ایک سجدے کی قیمت تمام متاع حیات سے بھی کہیں زیادہ ہو جائے گی، مگر اس کے صحیح وقت کا علم سوائے اس خالق کائنات کے اور کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تمام مسلمانوں کو دجالی سازشوں سے اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔